अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। वालेकुम आज सलाम। का जो सवाल है, वो जवान कौन था जिसको इमाम ज़मान ने सफ़ीन का शहीद कहा था? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। तुहाडा सवाल गलबन किसी होर मजलिस दे विच मैं बयान कीता आई। अक्सर सारे अहले सुन्नत वल जमात सारे भिरा सनल जिस टाइम मजहबी गुफ्तगू करन तो अक्सर ये गल करन कि भाई क्या असा आले रसूल दे दुश्मन हैं, असा आले रसूल को भी मनेने हैं, मौला अली अलैहिस्सलाम को भी मनेने हैं, जिमें तुसा मोहब्बत करें भी हुए असा मोहब्बत करने हैं। लेकिन नहीं, ये वाक़या आज तो 400 साल पहले एक अरब इराकी आई, अपना घोड़े ते सवार थी कि उसले घोड़ियां दे सफ़र होंदे हैं, अपनी मंजिल दे ते कूफे वेंदा पिया आई। रास्ते दे विच वीरान जंगल दे विच एक चौराहे ते आए तो एक घोड़े सवार बिया भी उनकी मुलाकात थी गई। दूहें घोड़े सवार कट्ठे थी गए, सलाम कीता। सलाम दे बाद जवाब उस इराकी कूफी पूछा है भी कित्थां दा इरादा है। वो दूजे घोड़े सवार आखे कि बसरा। वो बसरे वाले जवान पूछा भी तेरा कित्थां दा इरादा है। कूफे वाले आखा कूफे। रस्ते सफ़र करें दे जिमें दू बंदे मुसाफिर सफ़र करें ते गुफ्तगू छेड़ गिंदन, उन्हां दूहां ने जंग सिफीन दा तज़करा शुरू किया। जंग सिफीन दा हाल हवाल हिकबे नाल करें दे आए तो रस्ते दे विच जिस टाइम जंग दा ऐम यानी कि ऐन हज़रत अली और शाम दे हाकिम दा मुकाबले की गल आई तो बसरे वाला जड़ा जवान है उस कूफे वाले जवान को आखे कि भाई अगर मैं जंग सिफीन विच मौजूद होंदा तो मैं अपनी तलवार न्याम चो तलवार कढ़ी कि अपनी तलवार अली और असहाबे अली दे खून नाल रंगीन करा। जिसले कूफे वाले जवान ने यह जुमला सुना तो अपने दिल ही सोचो उसके दुश्मन है अली है, मौला अली दा दुश्मन है, मेरे आका दा दुश्मन है। उथा बेसाख्ता तड़प के उस इराकी जवान ने आखा कि अगर मैं जंग सिफीन दे मकाम ते मैं भी होंदा तो मैं शाम दे हाकिम और उसकी फौज नाल जंग करा और अपनी तलवार को उन्हां दे खून नाल सैराब करा। तो वो बसरे वाले जवान देर वेले सुना कि ये तो शाम दे हाकिम दा दुश्मन है, यानी कि शिया है। जड़ा बसरे वाला जमात दा है, शाम दे हाकिम नाल मुहब्बत रखदा है, कूफे वाला अली मौला नाल मुहब्बत रखदा है। उस तलवार न्याम चुकड़ी ते और घोड़े तो धड़क मार के तले आए हुआ गए बंदा है खुदा, ये सिफीन दा मैदान है। इत्थां ही पता लग वैंदा है कि कौन कहंदी खून दी तलवार नाल रंगीन थींदा है। दूहे मध्य मुकाबला आ गए, जंग शुरू थी गई। हमला दिफा बड़ी देर दे जंग करेंदे रहे। जंग दे बाद इराकी जवान जख्मी थिया, जख्म दी ताब न चा संगा और ढह गया। उस बसरे वाले जवान ने उसकी तलवार, दिरहम दिनार, उसका घोड़ा, वो चीज़ां खुद घिन के उनके घोड़े को पकड़ के उनकी तलवार लहा के अपने सफर की तरफ टुर पिया। हुण इत्थे रिवायत करें दे उस सिफीन दा शहीद जरा सवाल तुसां कीता है, वो जवान रिवायत करें दे कि कुछ देर दे बाद बेहोशी दे आलम कि मेरे को होश आए। जिसले मेरे को होश आए तो मैं डिठा एक खूबसूरत जवान है जिंदे जानू दे उत्ते मेरा सर है। और वो जवान मुस्करा के ऐसा नल में को है कि तकलीफ न करें, परेशान न थी। मैं थोड़ी देर सिर एक पत्थर दे रख के ते वो जवान में को है कि तू थोड़ी देर आराम कर, मैं गया ते आया। वो रिवायत करें दे कूफी वाला कि थोड़ी देर गुजरी है, मैं बड़ा हैरान थी भी इतना जंगल दे विच वीराने दे विच कौन है जरा मेरी मदद करांदा पाए। थोड़ी देर दे बाद मैं डिठा तो वो जवान समांद रंग दे घोड़े दा सवार, मेरे दुश्मन दा घोड़ा ही नपी आंदा है, मेरा घोड़ा ही नपी आंदा है। और उस बसरे वाले जवान दा सर हद दे विच
آ کے میں بکائے سی سر اور گھوڑے کھڑا کے آن کے میں کو آسرا دے کے آدھے ہوا کہ ہاں یہ تیرا دشمن ہے، یہ جوان ہے جرا تے کو دھمکی دینا پیا کہ میں ہوا شام دے حاکم دا فوج چ ہوا تو میں صفین دا بدلہ گھنا ہا۔ اس جوان آکھے ہاں یہ جوان ہے، تو جر ویلے اس کو آسرا دے کے اپنا تھوڑا سکون کو ملے تو او کو گھوڑا ہی دیتا سی تے دوہے گھوڑے اندے حوالے کر کے تے اس آکے اجازت خدا حافظ۔ تو او راوی جڑا روایت کرن دا پیا ہوا کہ میں حیران تھی کہ پوچھے میں کہ آقا میرا سردار کیڑی جھولی دا لال ہے اور اس ٹائم ای حالت وچ میری مدد کرنے والا کون ہے؟ تو جوان مسکرائے ہوا کہ یہ دس کہ یہ جنگ کہندی لڑدا پیا ہمیں، واہ واہ یہ ہنے جنگ کہندی لڑدا پیا ہوا کہ میں علی بادشاہ دی صفین جنگ پیا لڑدا ہمیں۔ تو جوان مسکرا کے آدھا ہے اے بندہ خدا او جوان مبارک ہووی اوہوں دا میں پوترا وہ میرے ڈاڈے دی جنگ تو لڑدا پیا میں تیرا وقت دا امام ہاں، تیرا وقت دا امام زمانہ ہاں۔ اکھی دے غائب تھی گیا جس لئے ہوا کہ میں سنا ہے کہ میرا وقت دا امام ہے۔ تو گھوڑے سوار سمند رنگ دا گھوڑے سوار میں پیچھا مڑے تے رخ انور میری طرف پھیر کے آدھائے کہ اے جوان رب کعبہ دی قسم جن دے قبضہ قدرتی چ میں امام دی جن دے روز قیامت والے دن تیرا صفین دے شہیداں شمار کیتا ویسی ون تو میرے ڈاڈے دی جنگ لڑدا پیا ہمیں تیرا شمار صفین دے شہیداں تھی سی۔ یہ اس جوان دی روایت ہے، یہ اس جوان دا واقعہ آئی جائیں یعنی کہ سفر دے دوران حضرت امیر دے محب ہون دا ثبوت دیتا ہے۔ 400 سال پہلے دا واقعہ ہے۔ تو یہ جو بہت سارے ملاقات امام زمانہ ایک کتاب ہے جن دے وچ بہت سارے واقعے نقل تھے پین حضرت امام زمانہ دے طرفوں کہ کہیں بندے نے حضرت امام زمانہ نال ملاقات کی تھی۔ ایک واقعہ میں تو کو بعد کسی ہور کلپ اس میں تو جناب دی سنے سا کہ ایک جوان حضرت امام زمانہ جزیرہ اخضر جتھاں اس ٹائم سارا امام موجود ہے، بے شک لوگ نہ منن دشمن غیرن قطن نہ منن ساکو ضرورت نہیں کہیں کو منواون دی، سادہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ سادہ امام حاضر ہے ہر وقت۔ اور اس ٹائم جزیرت الاصغر جزیرہ اصغر تے موجود ہے۔ انشاءاللہ وہ واقعے میں تو سنے سا۔ خدا حافظ۔